वायमा पाकिस्तान की वायमा अलल ऐलान वायमा द जर्नल मख वलाड़े में वायमा टूपकी तो वलाड़े में वायमा सदर ता मख वायमा ए सदरा ए जर्नीला ए जजा ए वज़ीर आज़मा साद पाकिस्तान निज़ाम तरसो कुरान और सुन्नत बुनियाद नजर आ गए कामयाबी निस्ता कामयाबी निस्ता कामयाबी निस्ता इंशाअल्लाह दी देवबंदा बची और दी जमीयत कारकुनान बा दी किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल निज़ाम रावली इंशाअल्लाह बुज़ोरा वायल का बुज़ोरा वाया लास्पोर्ट तक वाया लौ अन्नहुम अक़ामु त्तौरात वल इंजील वमा उन्ज़िल इलैहिम मिन रब्बिहिम लअकलू मिन फ़ौक़िहिम व मिन तहति अर्जुलिहिम मिनहुम उम्मतुन मुक़्तसिदा वलिदी तौरात मने अमल न कई मा उन्ज़िल इलैहिम मिन रब्बिहिम मने वले अमल न कई दे मदीनी रियासत वले न जोड़ाई खिलाफत निज़ाम वले न कायमाई दे कुरान निज़ाम वले न रावली निज़ाम मुस्तफ़ा वले न रावली का निज़ाम मुस्तफ़ा रागे पस्ताम पे पुल लिखने राकोम ख़त्म नबूवत मसला बहाल जी का निज़ाम मुस्तफ़ा रागे दाजे कश्मीर मसला बहाल जी और दे कुरान और सुन्नत निज़ाम रागे नो इंशाअल्लाह दे फ़लस्तीन मसला बहाल जी वायमा हुक्मराना लारी न लर्शा मकीना लर्शा ज़े कुरान पर बुनियाद बने यो इनकलाब राइस्तल वानमा आगे इनकलाब ला ज़मादा कौम विनवर कोल्ला तैयार दी मकीना लर्शा रकावट मुझुड़ेगा मातो दीवार मुझुड़ेगा इंशाअल्लाह पाकिस्तान पखावरे माने दे कुरान निज़ाम राह रवान दे किताब निज़ाम राह रवान दे अल्लाह निज़ाम राह रवान दे खुलफाए राशिदीन निज़ाम राह रवान दे सूख सूख दी जिद्दी निज़ाम नबा विनवर कई उधरेगा इंशाअल्लाह है बुजुर्गों इंशाअल्लाह वो इंशाअल्लाह ब्याह इंशाअल्लाह ब्याह इंशाअल्लाह लासुना द्वारा पोर्ता गए और दे लासुनो ना दे फ़लस्तीन झंडा जोड़ा गए ओ ख्वाज़ाए बुज़ोरा बुज़ोरा 2 मिनट मुसलसल वायमा उठा सरेनो दार के हालात बदल डाल तदबीर से तकदीर के दिन रात बदल डाल काला हो के गोराओ सभी बंदे इसके इस कौमियती बेजा की रिवायात बदल डाल मैदान में आ छोड़ के तस्बीह व मसल्ला कुछ देर के लिए तर्ज इबादत बदल डाल नन जुमुंग पीसे की दा फ़लस्तीन दे दादी ईसा ज़ामन दी और दा इसराइल दी दज्जाल ज़ामन दी दादी आग झगड़ा दा बसबा गटू दा बननुम गटू इंशाअल्लाह बुज़ोरा इंशाअल्लाह खबुज़ोरा इंशाअल्लाह दा से कल के जेव सड़ी के भाई ईमान भी आगे बन गटी जमा हुक्मरान बेगैरत दे जब बेगैरत नेमा जमा हुक्मरान आगे की गैरत निश्ता मर्दान वालों आलमो माँ तो ख़ैदा गैरत कुम से न मिलावीगी कुम दुकान की करसीगी चिवाख लगा दई मने उसको माँ शक पंजोस मुल्कु न दी अब अगुन यो इस्राइल ने संभाली दा इस्राइल साजिश दे दा नन झगड़ा दा रिहर्सल दे सवा झगड़े न पारा सबाने झगड़ा मुंगटू ईसा अलैहिस्सलाम मदे मुर्दारई दज्जाल फितने में ख़त्म बेब हुकूमत कई और हुकूमत में सलीह काला गई दे सलीह तो काले के भाई इंसाफ ही ज़िम्मकी के बटे ख़जाने राबार्श और पते हुकूमत के बाद यो काफिर नी जिज़िया बनी या बवल वजनी या मुसलमानी की पूरा दुनिया के वसालिह कालोगे न बल हुकूमती न बल मजहबी और दा यहूदियान बजरी रशी दूब पुटीगी जे बजे दे पुटी रुसो पुटीगी और दे गटी रुसो पुटीगी और खुदे पाक बा दे दे ज़रूर कोल बारा दा बूटे वना और गट लबा गोयाई वर्की और दे बवई या मुस्लिम वराई यहूदी फक्तुल हो माँ बस यो दल यहूदी पढ़से वेले दे मड़का राजा दासे बे वजरी
په ایمان وجه نبی اسلام وی چې عیسی علیه السلام به ګټي او دجال به بیلی. نو دا دې جنگ به عیسی علیه السلام ګټي که نه به ګټي؟ څوک به یې ګټي؟ څوک به یې ګټي؟ او دجال به بیلی. ما ته څوک به بیلی؟ نو نن وګوره دجال څوک دی؟ عیسی څوک دی؟ نن وګوره دجال زوی څوک دی؟ د عیسی زوی څوک دی؟ چې پرون د چا پلار ګټي د هغې زوی په نن ګټي. پرون چا پلار بیلی نن به د هغه زوی بلی. انشاءالله دا جنگ په قرب قیامت کې به. عجیبه خبره ده، یو سړی پیدا شو هټلر، هغه د یهودیان وجلو او دا یې وجلو 15 لکه. څومره؟ 15 لکه وجلو. دا بیا جنگ عظیم شو. بیا یو غټه کیسه ده، هغه نه کومه. دی بیا خلکو ته وی چې مونږ یې وجلو ډېر زیات، نو یو یهودي ریاست جوړو مونږ له ځای راغی. هلکه وجلی تر هټلر په جرمن کې دی، نو هغه ځای واخله که نه. دا جرمن ټول ستا شو. وایي زما کسان یې وجل دي او ما د هغې بدل کې دنه خاوره لاندې کړه. دا د کوم ځای انصاف دی چې وجلي به تا له عیسائی بدل مسلمان نه اخلي، وجلي به تا هټلر بدل به ته ما نه اخلي، وجلو والا په جرمني کې او ته به راځې دلته به ریاست جوړې. دا ستا وجود ناپاک دی. انشاءالله حکمران ته وایم، جرنیل ته وایم، مونږه پرېږده اسرائیل ته. انشاءالله زما د نبي علیه السلام دا بچیان به پخپله د فلسطین جهاد کې حصه اخلي. انشاءالله تیار ہے؟ انشاءالله په زور وایه تیار یې؟ لاس پورته کړئ، تیار یې؟ لا خو د دې وخت نه راغی چې مونږ نومونه ولیکو، لیکن وخت به راځي نوم به لیکي. د فلسطین جهاد له چې کوم کس تیار دی د هغې نوم په لیکلی کېږي. ویاو مرګ پته لګي نه، مونږ څومره ناست یو پکې نه، سبا هم مرګ راتلی شي، اوس هم راتلی شي. تاسو یو ځله اراده وکئ او که بیا مړه شوئ نو یو مجاهد د فلسطین به یادېږئ په اعمال نامې کې. دواړه لاسونه پورته کئ و انشاءالله مونږ د فلسطین جهاد له تیار یو. تیار یې؟ انتہائی قابل احترام سامعین، د قرآن و سنت نظام د ټولو مسلو حل دی. بیا وایم د قرآن و سنت نظام ټولو مسلو حل دی. نبی علیہ السلام فرمائی ترکت فیکم امرین ان تمسکتم بهما لن تضلوا من بعدی کتاب اللہ و سنتی. دو شیان پرېږدم، دا که دواړه تاسو نیولي تاسو به نه ګمراه کېږئ. یو د الله کتاب، یو زما سنت.